फैमिली, SRG फैमिली के बुजुर्गों, बेटियों, बहनों, स्पेशली डिसेबल लोग, माजूर लोग और वो बेवाएं जिनका BFIU के ऊपर, SRG के ऊपर ट्रस्ट था, उनके ऊपर ट्रस्ट था। और ये ट्रस्ट एक दिन का नहीं था, गुज़िश्ता 6 सालों का था। और अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से मेरे अंदर तो इतनी कोई एबिलिटी नहीं थी, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल किया कि इस सिस्टम के तहत 6 लाख मेंबर और 30 लाख खानदान इस सिस्टम से जुड़े हुए थे। और आप लोगों को थोड़ा सा मैं याद कराता चलूं कि जब 14 नवंबर 2020 को हमारा एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ था लाहौर में, उसके बाद से ये सिलसिला शुरू हुआ। और 19 नवंबर को सबसे पहले FIA ने हमारे अकाउंट्स बंद कर दिए और हमारे खिलाफ इन्वेस्टिगेशन शुरू की और जेल में भी डाल दिया गया। और अल्लाह के करम से और आप लोगों की दुआओं से हम वहाँ से कामयाब हुए। सिंध थे और ECL से नाम भी हमारा हट गया था। और फिर मैं बाकू और बहरीन के टूर पे गया था और वापस आया था। उसके बाद फिर यही कार्रवाई कॉर्पोरेट बैंकिंग वाले ने शुरू की। और जो कंप्लेनेंट थे, मेरी एक्स थी, उसने वहाँ पे जाकर SCCP में कंप्लेन की। और SCCP की कंप्लेन के बाद SCCP ने नोटिस लिया। SCCP ने कैमरा को लिखा, जिसकी वजह से मेरे पुराने फ़ोन भी नंबर सिम ब्लॉक्स हो गई जो मेरे नाम पे थी। और जितने हमारे अकाउंट थे दोबारा फ्रीज कर दिए गए। और यही कार्रवाई नैब ने की। नैब की कार्रवाई के बाद फिर हमारा केस हाई कोर्ट में चलता रहा, फिर सुप्रीम कोर्ट में चलता रहा। सुप्रीम कोर्ट के बाद जब बिल कैंसिल हुई, हर जगह पे हम पेश हुए। सुप्रीम कोर्ट के बाद फिर जब नैब ने हमें अरेस्ट किया तो 1 महीना हमारा रिमांड था। और रिमांड के बाद तकरीबन 201-2 दिन जो है ना, मुझे यहाँ पे अडियाला जेल में हो गए। यहाँ आने तक सबसे पहले तो मैं उन दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने दिन रात, सुबह दोपहर शाम, हर वक्त हर हाल में हमारे लिए दुआएं की। ये वो लोग थे जो बेलौस सिर्फ और सिर्फ इस चीज के लिए दुआ गो थे कि कुछ भी हो जाए, जैसे भी हो, सैफरमान बाहर आ जाए। और सैफरमान जब तक रहेगा ये सिस्टम चलता रहेगा, ये उनका एक बिलीव था। दूसरे नंबर पे वो लोग जिन्होंने, मैं जब अरेस्ट हो गया उसके बाद लीडरों की कॉल पे, रातों रात कॉल के ऊपर नैब कोर्ट में आए। वहाँ पे उन्होंने प्ले कार्ड उठाए हुए थे। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस तक गए। एक फोरम ने एहतजाज किया कि सैफरमान को रिहा किया जाए। सैफरमान के खिलाफ हमारी कोई कंप्लेंट नहीं है। वो FIA में भी, नैब में भी गए और वहाँ पे सुप्रीम हाई कोर्ट, नैब कोर्ट में भी आए और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी गए। उसके बाद तीसरे नंबर पे मैं उन लोगों का भी शुक्रगुजार हूँ जो हर तारीख पे पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से, मुख्तलिफ शहरों से लीडर्स, पूरे पाकिस्तान से लोग आते थे। और जब तक मैं नैब कोर्ट में मौजूद रहता था, जब तक मेरी गाड़ी मुझे लेकर नहीं जाती थी, वो बंदे 20, 25, 30, 50, 100 तक भी होते थे जो मुझे कोर्ट के अंदर भी मिलते थे, बख्शीखाना में भी मिलने की कोशिश करते थे। और फिर जब तक गाड़ी जाती नहीं थी वो वहाँ पे रहते थे। और लम्मा बलम्मा जो भी खबर होती थी, जो भी उनको इन्फॉर्मेशन मिलती थी, वो उसको फेसबुक पे, यूट्यूब के ऊपर बताते थे और लोगों को गाइड करते थे। उसके बाद वो टॉप लीडर से मुराद किसी स्पेसिफिक एक बंदे का नाम नहीं है। टॉप लीडर वो भी है जिसकी टीम में 10 बंदे हैं, 50 बंदे हैं, 100 बंदे हैं या 20 बंदे हैं। उन लीडरों के घरों पे लोगों ने पहुंचना शुरू किया मेरे अरेस्ट होने के बाद। और उन लोगों को मुख्तलिफ जिरगों में, मुख्तलिफ थाने कचहरी में घसीटा, तरीके से भी उनको समझ आई। उन लोगों ने खंदा पेशानी से उन लोगों को गाइड भी किया, पेश उनसे राब्ते भी रहे, उनसे मुलाकातें भी की। और उसके बाद सबसे ज़्यादा मैं उन लोगों को शुक्रगुजार हूँ जो दिन रात व्हाट्सएप ग्रुपों में लोगों के हर तरह के सवालों के जवाब देते थे, चाहे वो उनकी ज़ात के खिलाफ होते थे, चाहे वो मेरी ज़ात के ऊपर होते थे, चाहे वो सिस्टम के ऊपर होते थे। उन्होंने हर बेहुदा सवाल को भी, बेतुके सवाल को भी खंदा पेशानी से पेश किया और उसके जवाब देते रहे। मैं उन सब का भी शुक्रगुजार हूँ। आज आप सब लोगों की मोहब्बत से, मेहनत से और
اس شفقت سے آج میں پہلا سکھ کا سانس لے رہا ہوں، آزادی کا سانس۔ آپ کو پتہ ہے قید چاہے وہ سونے کے پنجرے میں رہو، قید ہوتی ہے۔ یہ جو 201 یا 202 دن گزرے ہیں یہاں پہ، 200 پلس جو دن گزرے ہیں میری زندگی کے 53 ایئر ایک طرف، اور یہ جو 6 مہینے پلس یہاں پہ گزرے ہیں یہ ایک طرف۔ آپ کو پتہ ہے مشکل وقت اس فلٹر کی طرح ہوتا ہے جس میں ہر گندی چیز چھن کے باہر رہ جاتی ہے اور صاف چیز نیچے اتر جاتی ہے۔ اس مشکل وقت میں مجھے اپنے ساتھ ان لالچی دوستوں کا، ان مفاد پرست ٹولے کا، اس آستین کے سانپوں کو جانچنے کا، پرکھنے کا بھی موقع ملا، جن کی خواہش تھی، جن کی کوشش تھی کہ سیف الرحمان 2 سال سے پہلے تو باہر نہیں آئے گا، سیف الرحمان 4 سال سے پہلے تو اس کی بیل نہیں ہوگی۔ یہ وہ لوگ تھے جو ہمارے سسٹم کے بعد ہمارے سسٹم کی حفاظت کے لیے تھے، یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس ہماری امانتیں تھیں، اور یہ وہ لوگ تھے جب یہ جس دن میں اریسٹ ہوا ہوں اس کے بعد انہوں نے ایک دوسرے کے گریبان، دست و گریبان ہو گئے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے جھگڑنے لگے، اور میری وائف رومیسا کو خرچے کے لیے اگر وہ پیسے مانگتی تھی تو یہ اس کے اوپر ایسے جتلاتے تھے، ایسے جیسے احسان عظیم کر رہے ہیں، جیسے یہ ان کے باپ کا پیسہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے وہ میں ایک مثال کے طور پر آپ کو سمجھاتا ہوں کہ جس رفتار سے اور جس بدمست گھوڑے کی طرح ہم ہوا میں دوڑ رہے تھے، میں بھی اور میرے ساتھ دوسرے بھی جو اس سسٹم سے 5 سال سے 6 سال سے اللہ نے ہمیں ایک جھٹکا دیا ہے، تو اس بدمست گھوڑے کی طرح ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا اور ہماری موت ہو جاتی اور ہم سے کتنی کوتاہیاں اور غلطیاں ہوتی جس کا ہمیں ازالہ کرنے کا موقع بھی نہ ملتا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک موقع دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں جھنجھوڑا ہے، جن لوگوں کو ہم نے سیاہ سفید کا مالک بنایا ہوا تھا انہوں نے کس طریقے سے آنکھیں پھیری۔ اور پھر آپ کو پتہ ہوگا کہ راجہ صاحب نے مختلف ویڈیوز میں زمینی مخلوق، خلائی مخلوق، درمیانی مخلوق اور مختلف حوالوں سے باتیں کی، اور ان کی ان باتوں کے اوپر بھی ہمارے بہت سے لیڈر سیکھ پا تھے، اور وہ راجہ صاحب نے جو بھی باتیں کی ہیں وہ بالبقول ان کے وہ 5% یا 10% نہیں ہے، اس سے بہت زیادہ چیزیں ہیں جو میں خود آ کے بتاؤں گا آپ لوگوں کو۔ یہ میرا پہلا وائس میسج ہے، جیل سے باہر آنے کے بعد ایک وائس میسج ہے۔ انشاءاللہ 1-2 دن کے اندر میں آپ کو ایک ویڈیو میسج دوں گا جس میں آپ کو ساری چیزیں تفصیل سے آگاہ کروں گا۔ میں اپنی لیگل ٹیم سے ملنے کے بعد آپ کو اپنا لائحہ عمل دوں گا کہ میں نے پاکستان میں رہنا ہے تو کس طرح رہنا ہے، کس طریقے سے ہم نے کام کرنا ہے اور کیا کرنا ہے، اور کس طریقے سے سب لوگوں کو جو ان کی امانت ہے اس کو واپس کیسے کرنا ہے۔ تو ابھی بھی آپ سے ایک التماس ہے، آپ کو پتہ ہے کہ میری حالت کیا ہے، میری صحت کیا ہے، اور یہاں پہ بھی جب جیل میں بھی مجھ سے لوگ ملنے آتے تھے تو زیادہ تر وہ لوگ ہوتے تھے، یا جو کورٹ میں بھی کچھ ایسے لوگ بھی آتے تھے جو کہتے تھے کہ سر جی باقی کسی کو پیسے دے نہ دیں، آپ ہمیں دے دیں، آپ کسی کو دے نہ دیں، صرف ہمیں اکوموڈیٹ کر دیں۔ تو میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں میرے لیے ہر وہ شخص جس کے $50 کی انویسٹمنٹ ہے یا 5 کروڑ کی انویسٹمنٹ ہے، اللہ کو حاضر ناظر جان کر میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ کر کہتا ہوں کہ میرے لیے دونوں شخص برابر ہیں، دونوں کو پیسے ملیں گے، لیکن یہ نہیں ہے کہ جس کی 5 کروڑ ہے اس کی میرے ساتھ اپروچ ہے کا فون کرواتا ہے یا کسی جاننے والے کا فون کرواتا ہے اس کو پہلے مل جائیں گے، اور $50 والے کو پیسے نہیں ملیں گے۔ انشاءاللہ سب کو ایک ساتھ پیسے ملیں گے، بلا تفریق پیسے ملیں گے۔ یہ اللہ کی طرف سے ان کی امانت ہے میرے پاس، اور کسی کی امانت کسی کا 1 روپیہ ضائع نہیں ہوگا۔ اور رمضان کے مہینے میں خصوصاً آپ سے دعا ہے، ایک التماس ہے کہ میری صحت کے حوالے سے دعا گو ہوں۔ انشاءاللہ ہم بھی جائیں، آپ بھی جائیں، اور یہ بھی فیو فیملی انشاءاللہ اسی طرح بڑھتی پھیلتی پھولتی رہے گی، اور ہمارا ساتھ ہمیشہ کے لیے رہے گا۔ یہ کوئی چند عرصے کا ساتھ نہیں تھا، یہ چند روپیوں کا ساتھ نہیں تھا، اور تا حیات رہے گا جب تک میری سانس میں سانس ہے۔ السلام علیکم، فیملی زندہ باد، تھینک یو۔